अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल बरोज़ जुमा नेटवर्क न होने की वजह से सबक अपलोड नहीं किया। आज हफ्ते के दिन ये सबक अपलोड हो रहा है। आज का सबक शुरू करते हैं। आयत नंबर 18 सूरतुल माइदा, पारा नंबर 6 है ला युहिब्बुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालतिल यहूदु वन्नसारा नहनु अब्नाउल्लाह व अहिब्बाउहु क़ुल फ़लिम युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम बल अंतुम बशरुम मिम्मन ख़लक़ यग़फ़िरु लिमन यशाअु व युअज़्ज़िबु मन यशा' वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा व इलैहिल मसीर। या अहलल किताबि क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम अला फ़त्रतिम मिनर रुसुलि अन तक़ूलू मा जाअना मिन बशीरिन वला नज़ीर। फ़क़द जाअकुम बशीरुन व नज़ीर वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जअल फ़ीकुम अम्बियाअ वजअलकुम मुलूकन वआताकुम मा लम युअति अहदम मिनल आलमीन। या कौमि उद्खुलुल अर्दल मुक़द्दसता
التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.